अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। आज हम रियाज़ुस सालिहीन के पहले बाब से हदीस नंबर 6 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हदीस है वान अबी इसहाक़ सअद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल जाअनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊदुनी आम हज्जतिल विदाई मिन वजअ इश्तद्द बी कि रसूलुल्लाह के अबू इसहाक़ सअद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज्जतुल विदा के साल मेरी बीमार पुरसी करने के लिए मेरे पास तशरीफ़ लाए, मेरी इयादत करने के लिए आए और उस वक्त मैं शदीद दर्द में मुब्तला था। फ़कुल्तु, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, या रसूलुल्लाह इन्नी क़द बलग़ बी मिनल वजअ मा तरा। मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा, आप देख रहे हैं कि मेरा दर्द कैसी शिद्दत इख्तियार कर चुका है। व अना ज़ू मालिन वला यरिथुनी इल्ला इब्नतुन ली, जबकि मैं साहिब माल हूँ लेकिन मेरी वारिस सिर्फ़ मेरी एक बेटी है। अफ़ा अतसद्दक़ु बिसुलुसी माली, क्या मैं अपना माल 2/3 हिस्सा खैरात कर दूँ, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च कर दूँ। क़ाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला, नहीं, ऐसा तुम नहीं कर सकते। क़ुल्तु, फिर मैंने कहा, फ़श्शत्रु या रसूल अल्लाह, क्या मैं अपने माल का आधा हिस्सा सदका कर सकता हूँ? तो फ़क़ाल, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नहीं, इससे भी अल्लाह के नबी ने मना कर दिया। क़ुल्तु फ़स्सुलुसु या रसूल अल्लाह, फिर मैंने कहा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं अपने माल का 1/3 हिस्सा सदका कर दूँ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अस्सुलुसु वस्सुलुसु कसीरुन औ कबीरुन, के माल का तीसरा हिस्सा बहुत ज़्यादा है या बहुत बड़ा है। ये 2 अल्फाज बयान हुए। इन्नका अंतज़रा वरसतका अगनिया खैरुम मिन अंतज़रहुम आलतन यतकफ़फ़ून अन्नास। ये इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम अपने वारिसों को साहिब हैसियत छोड़ कर जाओ, ये इससे बेहतर है कि तुम उन्हें कंगाल कर दो या उनसे माल सारा लुटा दो, सदका कर दो, और फिर वो तुम्हारे बाद लोगों से के सामने सवाल करते फिरें या लोगों के सामने हाथ फैलाते फिरें। व इन्नका लन तुनफ़िक़ नफ़क़तन तबतग़ी बिहा वजहल्लाहि, अगर तुम अपने आहल पर अल्लाह की रज़ा के लिए भी ख़र्च करोगे तो उस पर तुम्हें अजर मिलेगा। इल्ला उजिरता अलैहा हत्ता मा तजअलु फ़ी फ़मी इम्राअतिक, यहाँ तक कि अगर अपनी बीवी के मुंह में एक लुक़मा भी डालते हो या एक नवाला भी डालते हो और उसमें ख़ालिस अल्लाह की रज़ा की नीयत है तो उस पर भी अल्लाह ताला आपको अजर देंगे। काला, फिर मैंने कहा, फ़क़ुल्तु या रसूल अल्लाहि उख़ल्लफ़ु बअद अस्हाबी, कि ए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या मैं अपने साथियों के बाद पीछे छोड़ दिया जाऊँगा? क़ाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नका लन तुख़ल्लफ़ फ़तअमल अमलन तबतग़ी बिही वजहल्लाहि, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ऐसा हुआ भी तो क्या ये तुम्हारे हक़ में अच्छा ही है, इसलिए कि साथियों की वफ़ात के बाद जब तुम उनके पीछे रह जाओगे तो ये अमल इल्लज़्तत बिही दरजतन व रिफ़अतन, तो जो भी अमल अल्लाह की रज़ा के लिए करोगे उससे तुम्हारे दर्जे में ज़्यादती होगी और बुलंदी ही होगी। वलअल्लका अन तुख़ल्लफ़ हत्ता यंतफ़िअ बिका अक़वामुन व युज़र्र बिका आखरून, ऐसा भी मुमकिन है कि तुम्हें ज़िंदगी गुजारने का मौका दिया जाए तो उससे अहले ईमान लोग तुमसे फ़ायदा उठाएं और कुछ ऐसे लोग या ऐसी कौम या काफ़िर उनसे तुम्हें नफ़ा ना हो बल्कि नुकसान हो। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा अम्ज़ी लि अस्हाबी हिजरतहुम, ए अल्लाह मेरे सहाबा की हिजरत को जारी फरमा दे, पूरा कर दे। वला तरुद्दहुम अला आक़ाबिहिम, और इनको इनकी एड़ियों पर ना लौटाना या इनको वापस ना करना, वापस ना लौटाना। लाकिन्नल बाइसु सअद इब्न खौलता, लेकिन काबिल रहम साद बिन खौला हैं। यरसी लहू रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन मात बिमक्का, क्योंकि वो
اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ان کے لیے رحمت کی دعا کرتے تھے، اس لیے کہ وہ مکے میں فوت ہوئے تھے اور ہجرت جو مسلمانوں نے ہجرت کی تھی وہ ہجرت ان کے ساتھ نہ کر سکے تھے۔ متفق علیہ، اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ مختصراً حدیث لمبی ہے، اس لیے مختصراً اس کے میں جو مسائل وہ یہ کہ سب سے پہلی چیز سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، اور وہ ان صحابہ میں سے ہیں جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت دی۔ یہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں، اور یہی وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا، ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی، اے سعد تیر اندازی کرو، یہ تیر پکڑو اور مارتے جاؤ، میرے ماں باپ تم پر قربان۔ یہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں اور اسلام لانے والے اولین ترین لوگوں میں شامل ہیں۔ اس کے ساتھ دوسرا مسئلہ جو ہمیں اس حدیث سے ملتا ہے وہ یہی کہ نیت اگر خالص ہو انسان کی تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑا اجر دیتے ہیں۔ اپنا گھر اگر انسان چلاتا ہے اور اس گھر میں اس نے خرچ تو کرنا ہی ہے، لیکن اللہ کی رضا کے لیے وہ خوش ہو کر وہ خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کا بھی اجر دیں گے اور وہ اس کا صدقہ شمار ہوگا۔ اسی طرح ایک مسئلہ اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مسلمان اور صحابی رسول تھے، ہجرت کی طرف گامزن تھے، ہجرت کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنی بیماری میں رہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے اپنا وہ ڈر اور وہ خوف بیان کرتے ہیں اور دکھ کا اظہار کرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ میں مکے میں یہیں رہ جاؤں، مکے میں ہی انتقال کر جاؤں اور ہجرت کا ثواب نہ پا سکوں۔ تو یہ ان کی تڑپ ہوتی تھی نیکی کو پانے کے لیے، نیکی کرنے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ کہ ہم اپنے جو جائیداد یا میراث وراثت جو ہوتی ہے وہ اس کو ہم سارا صدقہ نہیں کر سکتے، وارثین جو پیچھے ہیں ان کے لیے ان کو چھوڑنا ہے، اور اگر صدقہ کرنا چاہتے ہیں یا اللہ کے راستے میں ہم اس مال سے حصہ نکالنا چاہتے ہیں تو وہ 1/3 مال ہم اپنے مال سے نکال سکتے ہیں یا اس کی وصیت کر سکتے ہیں، اور یہ کام کرنا بھی چاہیے۔ اپنی زندگی سے میں ہی انسان کو صدقہ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کے ہاں جا کر بڑا نعم البدل ملے گا اس کا، اور اگر وہ موت قریب ہے اس کی، اس سے پہلے صدقہ کرتا ہے تو وہ اس کے لیے زیادہ نفع بخش ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ جو اس حدیث سے ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ انسان اپنی بیماری کا اظہار بھی کر سکتا ہے تاکہ اس کے لیے اس کا مسلمان بھائی دعا کر سکے یا اس کے لیے کوئی دوا کر سکے، تو یہ بھی جائز امور میں سے ایک امر ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس حدیث سے ہمیں یہ بھی ایک سبق ملتا ہے کہ ہم صدقہ جو کریں یا اللہ کے راستے میں کوئی چیز خرچ کریں تو اس میں ہم اپنے پیاروں کو، اپنے قریبی کو سب سے پہلے دیکھیں۔ اگر ہمارے قریب جو ہیں ان پر ہم صدقہ کریں تاکہ ان کا ذریعہ معاش بھی اچھا ہو اور وہ بھی اسی طرح کا پہن سکیں یا کھانا کھا سکیں جس طرح کا اللہ نے ہمیں دیا ہے۔ تو اس سارے کام کے لیے نیت کا خالص ہونا، اللہ کی رضا کے لیے نیت اپنی خالص رکھنا یہ زیادہ ضروری ہے۔ جتنی انسان کی نیت خالص ہوگی، اچھی ہوگی، درجات نیکی کا زیادہ جذبہ ہوگا، اسی حساب سے اس کو اس کا ثواب بھی ملے گا، اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کو اس چیز کا نعم البدل دیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حدیث سمجھنے، سننے، سیکھنے اور اس پر عمل کر کے آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، علیہ توکلت و الیہ انیب۔